अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो। मौजूदा हफ़्ता 10 से 16 दिसंबर 2018 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ़्ते की इब्तिदा करने से पहले जो पिछले हफ़्ते में मैंने शो किया था सबके सामने कि ये मेरी किताब है, पिछले 1 से 1.5 महीने में पूरे पाकिस्तान में मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन बहुत सारे लोग हैं उनको शायद प्रॉपर वहाँ तक रसाई नहीं हो रही है। तो उनके लिए हमने एक ऑप्शन रखी थी कि जैज़ कैश का अकाउंट नंबर भी वीडियो पे दिया हुआ है। तो आप 300 रुपये, कोई डाक खर्च नहीं है, ये 300 रुपये इस किताब की कीमत है। आप 300 रुपये ही भेजेंगे जैज़ कैश में, और उसके बाद अपना एड्रेस जो है, अपना नाम और एड्रेस लिख के जो आपके पास वहाँ से मैसेज आएगा वो दोनों चीज़ें आप सेंड कर दीजिएगा। तो इंशाल्लाह 2 से 3 दिन में आपको किताब घर बैठे मिल जाएगी। और मज़े की बात यह है कि उसमें मेरी तरफ से कोई दुआ, कोई अच्छी बात, कोई खुशखबरी में भी क्या होगी पता नहीं मुझे, तो वो आपको मिल सकती है। तो ये था किताब मंगवाने का तरीका। क्योंकि बहुत सारे लोग पूछते हैं, बार बार कॉल करते हैं, बेचारों को समझ नहीं आती है तो मुश्किल हो जाती है। तो मैंने कह दिया कि जैज़ कैश का अकाउंट नंबर दिया हुआ है, आप वहाँ से पढ़िएगा। क्योंकि इसमें आपके बारे में बहुत कुछ है। इसमें आपके सबसे पहले जो बात होती है वो आदमी की ज़ात की होती है, अपनी ज़ात के बारे, आपकी ज़ात के बारे में, यानी हर स्टार से रिलेटेड जो लोग हैं उनके बारे में, फिर उनके करियर के बारे में, उनके प्यार मोहब्बत के बारे में, समाजी ताल्लुकात के बारे में, उनकी सेहत के बारे में, उनके फ्यूचर प्लान के बारे में। और हर महीने की इसमें जो है ना वो डेट्स दी हुई हैं कि कौन सी डेट, यानी कौन सा दिन, कौन सी तारीख़ आपके लिए किस काम के लिए बेहतर है। उसमें भी 5 सेक्शन बनाए गए हैं, जिसमें मोहब्बत है, मालियात है, हेल्थ का शोबा है, पॉजिटिव और नेगेटिव डेट्स हैं। तो इस तरह का ये सिलसिला है। तो इसको अगर आप फ़ायदा उठाना चाहें या आपका दिल माने तो मेरा ख़्याल है कि इस वीडियो को 1-2 बार सुन लीजिएगा, आपको बात सारी समझ आ जाएगी। अब बात शुरू करेंगे हम मौजूदा हफ़्ते की। उससे पहले कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल के आइकॉन को पुश कीजिएगा ताकि आपको बर वक्त नोटिफिकेशन होती रहे। मौजूदा हफ्ते का आगाज़ करने का जो सिलसिला है उसकी इब्तिदा करेंगे हम बुर्ज हमल से, एरीज़। मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। ये अमूमी जायज़ा क्या होता है? यानी आम तौर पे जो मुमकिन तौर पर जो चीज़ें हो सकती हैं स्टार मूवमेंट्स के मुताबिक। ये चूँकि इंडिविजुअल नहीं है कि हर डेट के मुताबिक जो तफसील नहीं है, तो ये जर्नल एक ओवरव्यू इसको कह लें। तो उर्दू में इससे अच्छा कोई लफ्ज़ नहीं था, तो इस वजह से इसको अमूमी जायज़ा कहा जाता है। तो बुर्ज हमल वालों के लिए कि आपका जो हाकिम सितारा मरीख़ है तमामा ज़ायचा के 12वें घर में मौजूद होगा। यहाँ कुछ थोड़ा सा इमरजेंसी एक्सपेंस या अचानक फ़ौरी तौर पे कोई अखराजात को सामने ला सकता है, और जिसकी वजह से आपकी तबीयत खासी सेंसिटिव हो सकती है। इसके साथ साथ जो मुश्तरी है वो ज़ायचा के 9वें घर में क़याम पज़ीर होगा, जिसकी वजह से बैरून मुल्क जो सफ़र करने के ख्वाहिशमंद अफराद हैं, अगर वो कोशिश करेंगे तो यकीनन उनको मुश्तरी की जो मदद है, तावन है, या मुश्तरी के असरात की वजह से पॉजिटिव जो असरात आएंगे तो उनको वो सारी चीज़ें उनके सामने आ जाएंगी, उनकी मंजिल आसान हो सकेगी। और जबकि कुछ लोग हैं आला तालीम के हुसूल के लिए कोशिश करते हैं, हायर एजुकेशन के लिए, तो यकीनन उनको भी थोड़ा मेहनत से काम लेना होगा, कोशिश करना होगा कि बैठे बिठाए कुछ भी हासिल होने का नहीं है। अपने हफ्ते की डिटेल, दिन, महीना और बाकी आपके बारे में जो अपडेट किए गए हैं आर्टिकल, उनको पढ़ने के लिए विज़िट कीजिएगा astrohope.pk। बुर्ज सौर टॉरस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा ज़ोहरा 3 से 31 दिसंबर ज़ायचा के 7वें घर में क़याम पज़ीर रहते हुए आपके शराकती कारोबार यानी पार्टनरशिप जिस कारोबार में आपने की हुई होगी, आपके अज़दवाजी तल्लुकात यानी मियाँ बीवी के, इसके साथ साथ प्यार मोहब्बत से रिलेटेड जो भी आपके इश्यूज़ हैं, जो भी आपके मामलात हैं, जो भी आपके उमूर हैं या इवेंट्स हैं, उनको ख़ास अहमियत का हामिल बना सकेगा। इस दौरान अगर आपने कुछ काम शुरू करेंगे तो आपके तमाम ख़ास तौर पे पार्टनरशिप बेस्ड जो आपके काम होंगे, जो आपके मामलात होंगे, वो आपको माली फ़ायदे के हसूल का सबब बनेंगे। लेकिन इसमें किसी तरह की भी जल्दबाजी या उजलत पसंदी से आपको काम नहीं लेना है, बल्कि सब्र तहम्मुल के साथ बहुत ज़्यादा मुतहम्मिल मिजाजी के, बहुत ज़्यादा कूल डाउन होकर अपने मामलात को समझ के आगे कदम बढ़ाना होगा। और मुखालिफ
جو آپ کے فریق ہیں، جو حسد کرتے ہیں آپ سے، جیلس پرسن ہیں، ان سے آپ کو بچنا ہوگا. اور اگر ان چیزوں کو، اگر ان کے خوف کو آپ نے اپنے اوپر حاوی کر لیا تو آپ کے جو منفی جذبات ہیں وہ آپ کی صحت خراب کرنے کا سبب بن سکتے ہیں. یا آپ میں اگر حسد کے جذبات پیدا ہو جاتے ہیں تو پھر بھی آپ کے لیے مشکل پیدا ہو جائے گی. 16 اور 17 دسمبر کو زہرہ اور زحل تسدیس کی حالت میں ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ میں ڈپلومیسی، مصلحت پسندی، سیاست، دوسروں کو کیسے آپ نے رام کرنا ہے، اس کے ساتھ فرض شناسی، یعنی آپ اپنے کتنے لائل ہیں اپنی ڈیوٹی سے، یا آپ کے جو فرائض ہیں ان کو کس طرح سے آپ انجام دے سکتے ہیں. اور ایمانداری سب سے بڑی بات ہے کہ آپ کے اندر یہ جذبات جب جنم لے سکیں گے تو یقیناً آپ کو اپنے اہم جو معاملات ہیں، اہم امور ہیں، ان کو آگے بڑھانا، ان کو انجام دینا بہت آسان ہو جائے گا آپ کے لیے. اور اس دوران اگر آپ کوشش کریں گے، یا جو کاروباری لوگ ہیں یقیناً ان کے کچھ کاروباری معاہدے بھی طے پا سکیں گے، اور یہ بھی ڈیفینیٹ اس کی بیس بنے گی. آپ کوشش کریں گے، نیگوشیٹ کریں گے، دوسروں کے ساتھ بات کو آگے بڑھائیں گے تو پھر یہ معاملات بھی سیٹل ہو سکیں گے. برج جوزہ جمنا ہے، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ عطارد 7 تا 31 دسمبر ذائچہ کے 7ویں گھر میں موجود ہوگا. یہاں یہ مستقیم حالت میں ہوگا، یعنی ڈائریکٹ ہوگا، اور جس کی وجہ سے آپ کے حالات میں اچھی خاصی جو ہے وہ بہتری آ سکے گی. دوسروں کے ساتھ جو معاملات آپ کے چل رہے تھے ان میں اگر کوئی غلط فہمیاں تھیں، پیدا ہو چکی تھیں، یا کسی کی وجہ سے کچھ مس ہیپ ہوئے تھے، آپ کے اندر کچھ کسی کے بارے میں غصہ تھا، ناراضگی تھی، تو وہ بآسانی دور ہو سکے گی. اس کے علاوہ مشترکہ مفادات کے جو حامل آپ کے کام ہیں یا پروجیکٹ ہیں، کچھ آپ نے منصوبہ بندی کی ہوئی ہے تو ان کو آگے بڑھانا بھی بہتر ہوگا. ان میں یا جاری جو آپ کے منصوبے ہیں یا پروجیکٹ چل رہے ہیں تو ان میں یقیناً بہتری آ سکے گی. برج سرطان کینسر، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ قمر 9 اور 10 دسمبر کو منفی یا نحس حالت میں ہوگا. آپ کو ان ایام میں 9 اور 10 دسمبر کو خاص طور پر نہ صرف محتاط رہنا ہوگا بلکہ ان ایام میں کسی بھی قسم کے نئے کام کا آغاز کرنے سے اجتناب برتنا ہوگا، یعنی گریز کرنا ہوگا، اوائڈ کرنا ہوگا. اور صدقات کی ادائیگی بھی لازمی طور پر کرنا ہوگی، کیونکہ صدقہ رد بلا ہے. صدقہ کی وجہ سے بہت ساری مشکلات جو ہیں ٹل جاتی ہیں. 16 اور 17 دسمبر کو زہرہ اور زحل جو ہیں وہ تسدیس کی حالت میں ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کی خانگی خوشحالی، یعنی گھریلو معاملات میں جو بھی معاملات میاں بیوی کے ہیں، بہن بھائیوں سے ہیں، جو آپ کے گھر سے ریلیٹڈ معاملات ہیں، ان میں بہتری آئے گی. اگر گھر کے مالی حالات خراب تھے تو خوشحالی جو ہے اس کا آغاز ہو جائے گا. کوئی نہ کوئی پروجیکٹ آپ کا ہٹ ہو جائے گا، کوئی آپ کا نیا آئیڈیا آپ اس کو امپلیمنٹ کریں گے تو اس میں بہتری آ جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ جو بڑا اہم کام ہے وہ ہے زمین و جائیداد. اس کی خرید و فروخت اگر آپ کرنے کی کوشش کریں گے، اس میں کوئی انویسٹمنٹ کرتے ہیں، یعنی سرمایہ کاری کرتے ہیں، تو خاص طور پہ اگر یہ جوائنٹ وینچر ہیں، آپ کا جوائنٹ بیسڈ ہے، کوئی دوسروں کے ساتھ مشترکہ طور پہ سرمایہ کاری کر رہے ہیں تو یقیناً یہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے گی. اپنے ہفتے کی ڈیٹیل پڑھنے کے لیے، اپنا دن، مہینہ، سال اور باقی چیزیں آپ کے بارے میں جو آرٹیکل ہم نے اپڈیٹ کیے ہوئے ہیں ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے وزٹ کیجیے گا astrohope.pk. برج اسد لیو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ شمس 1 تا 21 دسمبر ذائچہ کے 5ویں گھر میں رہنے کی وجہ سے آپ کو اپنی اولاد کی جانب سے راحت و خوشی کی خبریں مل سکیں گی. میرے بہت سارے جاننے والے ہیں جن کی ابھی شادیاں نہیں ہوئی ہیں تو وہ بیچارے پریشان ہو جاتے ہیں کہ جی اب اولاد ہی نہیں ہے تو راحت و خوشی کہاں ہے، صاحب ہم کیا کریں، ہمارے لیے تو پھر کچھ نہیں ہے. تو بھائی آپ کے جو چھوٹے بہن بھائی ہیں جن کو آپ کیئر کر رہے ہیں، جن کی نگہداشت کر رہے ہیں، جن کے لیے ارن کر رہے ہیں اور جن کو آگے بڑھانے کے لیے آپ اسٹرگل کر رہے ہیں، جن کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں، تو یقیناً وہاں سے آپ کو خوشی کی خبریں مل سکیں گی. تو ایسے دل چھوٹا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جو آپ کے لیے جو سب سے اہم چیز ہے لیو والوں کے لیے کہ آپ کے عشق و محبت سے جو متعلقہ معاملات ہیں ان میں آپ کے لیے جو کچھ اہم امور تشنہ لب تھے، ابھی تک انکمپلیٹ تھے، ان کی تکمیل جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی. برج سنبلا ورگو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ.
आपका हाकिम सारा तारा 2 था 12 दिसंबर जायजा के तीसरे घर में मौजूद होगा, जबकि 13 था 31 दिसंबर तारा जो है जायजा के चौथे घर में आ जाएगा। और ये भी आपकी जो है ख़ान की खुशहाली यानी घर में जो भी आपके माली हालात हैं उनमें बेहतरी का सबब बनेगा, आपके किसी प्रोजेक्ट को हिट कर देगा, आपके जहन में कोई आइडिया जन्म ले सकता है जिसको किसी के साथ शेयर करके आप आगे बढ़ सकते हैं, अपने आइडियाज़ को सेल कर सकते हैं, दूसरों के साथ नेगोशिएट करके फ़ायदे उठा सकते हैं। ये सारा कुछ आप पे है, आप क्या करना चाहते हैं, कहाँ तक आपकी अप्रोच है, किस हद तक आप मेहनत करते हैं, तो ये आपको खुद से करना है। जबकि ज़ाती सवारी पर्सनल कन्वीनियंस आप जिस लेवल पे हैं, आप बाइक ख़रीद सकते हैं, गाड़ी ख़रीद सकते हैं, हवाई जहाज़ ख़रीद सकते हैं, इट्स अप टू यू, आप ख़रीदिएगा। यकीनन आपको ख़रीद और फ़रोख्त दोनों तरह से है। अगर गाड़ी आप बेचना चाहते हैं, सुंबला से यानी वर्गों से रिलेटेड लोग हैं, ख़रीदने के बजाय अगर कोई उनको बेचने की ज़रूरत है अपनी गाड़ी की या पर्सनल कन्वेंस की, तो यकीनन वो भी उनके लिए बेहतर साबित हो सकेगी। आजमाइश करके देख लीजिएगा यकीनन, और अगर पहले मशवरा कर लें मेरे से तो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। बुर्ज मीज़ान लिब्रा मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा ज़ोरा 2 था 31 दिसंबर जायजा के खाना माल में रहते हुए आपकी आमदनी का हसूल जो है वो मुमकिन बना सकेगा। इसके साथ साथ आपके जो दरपेश मुश्किलात हैं, ख़ास तौर पे माली मुश्किलात, उनका ख़ात्मा जो है वो करने में आपका साथ देगा। क्यों करना तो आप ही नहीं है, स्टार ने सिर्फ आपका साथ देना है, या आपके अंदर सोच पैदा करनी है, अमल आपने करना है, प्रैक्टिकल जो है वो आपके हाथ से होगा। और इसके साथ साथ कुछ नए माली ज़राए यानी फाइनेंशियल रिसोर्सेज जो हैं उनका हसूल भी बआसानी मुमकिन बना सकेगा। अपने आप को हर हालत में जज्बाती होने से बचाइएगा, कभी एक्साइटेड नहीं हो जाइएगा और किसी भी किस्म का ख़तरा मोल नहीं लीजिएगा। यानी आपके पास पैसे आ गए तो आप सोचते हैं कि ये कर लूँ, नहीं पैसे आए तो आप ये कर लूँ। अरे भाई कुछ भी नहीं, आपको कोई भी आपको रिस्क इन्वॉल्व नहीं करना है, अपने अपने कामों में रूटीन मैटर को आगे बढ़ाना है। हाँ कोई नया आइडिया है बिल्कुल उसको इम्प्लीमेंट करें आप, लेकिन ख़तरा नहीं है, अपनी कैपेसिटी में अपने लेवल पे कीजिएगा। 16 और 17 दिसंबर को ज़ोहरा और ज़ोहल जो है वो तस्दीस की हालत में होंगे, जिसकी वजह से आपको अपने मौजूदा हालात जो हैं उनके मुताबिक फ़ैसला करने की काबिलियत ना सिर्फ आप में जन्म ले सकेगी, कुछ ऐसा एक काबिलियत होती है लेकिन वो उस टाइम पे जो है वो क्लिक नहीं करती, हिट नहीं करती, आपके अंदर से वो सोच नहीं आती। बाद में ख्याल आता है यार मैं ऐसे कर लेता, और भाई इस वक्त ऐसा ही होगा, आपको कुछ ऐसी सोचें आ जाएंगी, कुछ ऐसे आइडियाज़ आ जाएंगे, और इसी को काबिलियत कह लें, अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की अता है ये, तो यकीनन और वो नुमायाँ तौर पे होगी, दूसरों के सामने भी उसका इज़हार होगा। तो हो सकता है कुछ लोग आप हैरान भी हों, कुछ लोग आपसे हसद भी करें कि यार ये क्या है, पहले तो ये कुछ भी नहीं था, अभी एकदम से क्या हुआ। भाई स्टार मोमेंट चेंज हो गई, आपके असरात आ गए, आपका जहन खुल गया। तो इसके अलावा करियर में जो भी करियर आपका है, जो भी पेशा वराना आपकी सरगर्मियाँ हैं, उनमें आगे बढ़ने के मौके भी आपको मुयस्सर आ सकेंगे। बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम तारा मरीख तमाम जायज़ा के 5वें घर में रहते हुए आपको अपनी औलाद की सरगर्मियों पर ख़ास निगाह रखने की जो ज़रूरत है उसका एहसास दिलाता रहेगा। मुश्तरी की खाना माल में मौजूदगी की वजह से आमदनी का हुसूल जो है वो मुमकिन हो सकेगा, जबकि नए ज़राए आमदन जो है उनकी तलाश में भी आपको आसानी हो सकेगी। ख्याल करना है आपको, कुछ बहुत सारी आसानियाँ इंसान के सामने से आती हैं, गुज़र जाती हैं, तो हम चूँकि उस वक़्त अलर्ट नहीं होते, उनकी तरफ तवज्जो नहीं होती, बाद में ख्याल आता है कि हाँ यार वो मौका ऐसा था, तो थोड़ा सा आपको अलर्ट भी रहना है इस हफ्ते में। इसके साथ साथ आपको जो ज़ैलिया का प्लॉट है बदस्तूर जायचा के तीसरे घर में विराजमान रहेगा। इसके अलावा कोई अहम कोई स्टार मोमेंट्स नहीं है, रूटीन मैटर है, तो इस वजह से मैं अपनी बात को यहीं ख़त्म करूँगा। तो आप अपने हफ्ते की डिटेल पढ़ने के लिए डेली 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 7 दिन हफ्ते के, तो कैसा वो डे गुजर सकता है, उसमें क्या क्या इम्कानात आ सकते हैं, उनको पढ़ने के लिए, आपके बारे में जो आर्टिकल अपडेट किए गए उनको पढ़ने के लिए, और बाकी अपना दिन है, आपका महीना है, साल है, और बहुत सारी दुआएं हैं ख़ास तौर पे, उनको पढ़ने के लिए विज़िट कीजिएगा astrohope.pk। बुर्ज कॉस सेक्रेटेरियस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मुश्तरी तमाम माह आपके ताले में मौजूद रहेगा, जिसके मुरतब होने वाले जो असरात हैं उनकी वजह से आपकी सोच मुस्बत रहेगी, क्योंकि आदमी की सोच अगर पॉजिटिव है, मुस्बत है, तो यकीनन वो बंदा हीरा है, बहुत कमाल का आदमी है वो। क्योंकि जब भी गुस्सा आता है और थोड़ा सा हम ज़रा इन्फ्लुएंस ले लेते हैं हालात का,
اور وہ اگر نیگیٹو ہو جائے تو بہت کام خراب ہو جاتے ہیں، بنے بنائے کام بگڑ جاتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جپٹر جو ہے یعنی مشتری درپیش جو منفی امور ہیں ان کا مثبت حل سامنے لانے میں جو بھی حائل رکاوٹیں تھیں ان کو دور کرنے کا سبب بن سکے گا، لیکن رسک نہیں لینا، آپ کو اپنے مقدر آزمانے کی کوشش بالکل نہیں کرنی ہے۔ جو روٹین میٹر ہے ان کو آگے ہی بڑھانا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ میں لکی ہوں، میرا اسٹار آ گیا ہے تو اب میں بہت بڑا کوئی وہ بس کوئی گیم کر لوں، کوئی میچ کھیل لوں، کو ایسا نہیں کرنا آپ کو۔ روٹین میٹر ہے، اپنی محنت سے کام لیجیے گا، اپنے رزق کو حلال کیجیے گا، بہتر ہو جائے گا آپ کے لیے۔ 13 دسمبر کے بعد عطارد کے آپ کے طالب میں موجودگی کی وجہ سے نت نئے آئیڈیاز جنم لے سکیں گے، جبکہ آپ کی خود اعتمادی میں اضافہ ہونے سے آپ کو مثبت اور مستحکم فیصلے کرنے میں بہت زیادہ آسانی جو ہے وہ میسر آ سکے گی، جس کی وجہ سے آپ کی پوزیشن جو ہے، جس پوزیشن پہ بھی آپ ہیں وہ بھی خاصی مضبوط ہو جائے گی۔ خانہ مال کا مالک اپنے ذاتی گھر میں رہتے ہوئے آپ کے مالی وسائل میں بہتری لانے کے لیے آپ کی پہلے سے جو کی گئی کوششیں ہیں ان کو کامیاب بنا سکے گا۔ شمس کی 21 دسمبر تک تالے میں موجودگی کی وجہ سے آپ کی سوچ میں نکھار آئے گا، آپ کی سوچیں نکھر سکیں گی، جبکہ آپ کی ذات کے مثبت پہلو جو ہیں یعنی آپ کی نیکیاں، آپ کی اچھائیاں، جو پازیٹیو آپ کے اندر خوبیاں ہیں، جو اللہ نے صلاحیتیں رکھی ہیں، وہ دوسروں کے سامنے اجاگر ہو سکیں گے، نمایاں طور پر دوسروں کے سامنے آ سکیں گے۔ برج جدی کیپریکون موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ زحل تمام ماہ آپ کے تالے میں رہتے ہوئے آپ کی صلاحیتوں میں اضافہ کرنے کے علاوہ آپ کی ذہنی پختگی کا سبب بھی بنے گا، یعنی مینٹلی آپ کو خاصا میچور کر سکے گا، جبکہ آپ کی سوچ میں حقیقت پسندی کا عنصر نمایاں رکھنے میں بھی اہم کردار ادا کرے گا۔ دیکھیے گا، ایک تو گراؤنڈ ریئلٹی ہوتی ہے، حقیقت پسندی بندے کے اندر آ جائے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اگر اس کو نمایاں نہیں کر پائیں گے، آپ اپنے آپ پہ امپلیمنٹ نہیں کرتے ہیں، اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے ہیں، تو یقیناً پھر اس صلاحیت کو آپ ضائع کرنے کے مترادف ہے، بالکل کام خراب ہو جاتا ہے۔ تو ایسی صلاحیت، ایسی خوبی کا کیا کرنا ہے کہ جس سے آپ فائدہ نہ اٹھا سکیں؟ تو ہمارا کام تو یہی ہے کہ آپ کو گائیڈ کرتے رہیں۔ آپ اگر نہیں بھی توجہ دیتے تو جب ہم کہتے ہیں تو ان کی وجہ سے تھوڑا توجہ کر لیا کریں، آپ کے انشاءاللہ بہت سارے فائدے ہو جائیں گے۔ مشتری ذائقہ کے 12ویں اور اپنے ذاتی گھر میں موجود رہے گا، جس کی وجہ سے عزت، دانش یعنی عقل و فہم اور آپ کی جو میچورٹی ہے، انٹلیکچل لیول ہے، وہ بڑھے گا، اور اس سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان میں آپ کی مصروفیت بڑھ سکیں گی، اور جبکہ روحانی امور میں آپ کی دلچسپی مزید بڑھنے کے امکانات جو ہیں وہ سامنے آ سکیں گے۔ 16 اور 17 دسمبر کو زحل اور زہرہ تجدید بنائیں گے، جس کی وجہ سے آپ اپنے جاری معاملات میں بہتری لانے کے لیے اپنی گفتگو سے دوسروں کو متاثر کرنے والی جو خوبی ہے اس سے بآسانی فائدہ اٹھا سکیں گے۔ اب کوشش کر کے دیکھیے گا کہ آپ دوسروں کو کس طرح متاثر کرتے ہیں اور آپ کی جو پرفارمنس ہے وہ کتنی بہتر ہوتی ہے، تو اس کو ذرا چیک کرتے رہا کریں۔ آپ کی انسپریشن بہت ہے، آپ اپنی گفتگو سے دوسروں کو بڑے اچھے طریقے سے قائل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کی ایمانداری ہے اس سے اگر آپ کام لیں، فرض شناسی سے کام لے کر اپنی ذمہ داریاں جو ہیں ان کو ادا کریں، اور اپنے ڈپلومیسی جو ہے اس کو استعمال کر کے اپنے بہت سارے مسائل کا مثبت حل جو ہے وہ تلاش کرنے میں کامیاب ہو جائیں، تو پھر تو بہت بڑی بات ہے، اور یہ کرنا ہے آپ کو، کیونکہ یہ ساری چیزیں آپ کے اندر موجود ہیں اور اس ہفتے میں آپ کے سامنے آئیں گی۔ اس دوران اہم کاروباری معاہدے طے ہونے کی وجہ سے ذہنی جو آپ کو راحت و سکون ہے وہ بھی مل سکے گا۔ یقیناً جب آپ مینٹلی پیسفل ہوں گے تو آپ کے سارے معاملات بہت اچھے طریقے سے انجام پائیں گے۔ برج دلو ایکویریس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ زحل تمام مزاجہ کے 12ویں گھر میں رہتے ہوئے، جبکہ مریخ تمام مزاجہ کے خانہ مال میں موجود ہوگا، اس کی وجہ سے آپ کو اپنی آمدنی اور اخراجات ان کو بیلنس کرنا، ان میں توازن قائم کرنا، متوازن رکھنا، ان کو اس کی ضرورت کو نمایاں طور پر سامنے لانے کا سبب بنے گا، اور ایسے معاملات کی اگر آپ بہترین منصوبہ بندی کر لیں تو یقیناً یہ مسائل نہیں رہیں گے، آپ ان پہ قابو پا سکیں گے۔ ذیلی حاکم یورینس تمام مزاجہ کے 3 گھر میں رجت کی حالت میں موجود رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے جذبات اور منفی احساسات پر
काबू पाना होगा, यानी आपके अंदर अगर नेगेटिविटी आ जाए तो उसको कंट्रोल करना होगा ताकि किसी भी किस्म के नुकसान से आप अपने आप को बचा सकें। 16 और 17 दिसंबर को ज़ोहल और ज़ोरा तस्दीस बनाएंगे, जिसके असरात एक्वेरियस वालों के लिए ये हैं कि उनको फ़ायदा हो सकेगा, अहम कारोबारी मुआहदे तय पा सकेंगे। इसके साथ साथ कई मजबूत और मुस्तहकम फ़ैसले भी अमल में लाने में एक्वेरियस वाले जो लोग हैं वो कामयाब हो सकेंगे। बुर्ज हौत पाइसिस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सारा मुश्तरी तमाम माह ज़ायचा के 10वें यानी करियर के घर में मौजूद होने की वजह से आपकी इज़्ज़त तौक़ीर बढ़ाने का सबब बन सकेगा। इसके अलावा आपको अपने करियर में आगे बढ़ने के मौके भी मुयस्सर आ सकेंगे। उसके लिए ऑलरेडी आपने अगर कभी अप्लाई किया हुआ है कहीं तो वहाँ से आपको कॉल आ सकती है, आपके इंटरव्यूज़ हो सकते हैं, जॉइनिंग हो सकती है, लेकिन फ़ौरी तौर पे नहीं, इसमें थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा। इसके साथ साथ चूँकि आपका ज़ाली आकम नेपच्यून जो है वो भी तमाम बदस्तूर आपके ताले में मौजूद रहेगा, तो इसलिए मुश्तरी की जो फजीलतें हैं, चूँकि इज़्ज़त और रिज़्क़ इससे ज़्यादा बेहतर अता करने वाला या साथ देने वाला स्टार नहीं है कि जो इन दो चीज़ों का सबब बनता है, तो इसलिए इससे फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। और अगर इसके साथ साथ आपको अपने इस्म आज़म की ज़रूरत हो, अपने नवाफिल की, सदक़ात की आप ज़रूरत महसूस करें या आपका दिल चाहे, चूँकि रूहानियत से बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ होता है मुश्तरी का, तो इसलिए जब ये चीज़ें आपके अंदर ग्रो करें या सोच पैदा हो तो आप कॉल कर सकते हैं, राब्ता कर सकते हैं, लेकिन जल्दबाजी नहीं प्लीज़। उसमें बहुत सारा ये होता है कि मियाँ साहब ये बताइएगा एकदम से अभी बस 2 मिनट में, तो भाई मैं भी बिज़ी हूँ, बहुत सारी मसरूफियात है, बहुत सारे फ़राइज़ होते हैं, तो इसलिए थोड़ा टाइम लग जाता है। तो सब्र व तहम्मुल के साथ काम लीजिएगा, आपके फ़ायदा हो सकेगा। और मैं भी जो आप नेकी करेंगे तो यकीनन उसमें मैं भी आपका साथी बन सकूँगा। तो इसके साथ ही जो हफ़्ता तो मुकम्मल हुआ। आप अपने बारे में हफ्ते की डिटेल, दिन, महीना, साल सारा कुछ पढ़ने के लिए आप विज़िट करते रहिएगा astro.pk। अब आमिर मियाँ यानी मुझे और एस्ट्रो को इजाज़त दीजिएगा। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी कुछ नए हालात वाक़यात और कुछ नई स्टार मोमेंट्स के साथ। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।